बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। आपने अक्सर मुशाहिदा किया होगा कि कुछ लोगों के आंखों के गिर्द झुर्रियां बन जाती हैं और कुछ लोगों की आंखों के नीचे थैली नुमा सूजन हो जाती है और ये थैलियां अलग से दिखाई देती हैं। ये दोनों चीजें ऐसी हैं कि जो चेहरे की खूबसूरती को मुतासिर करती हैं और इसके अलावा चेहरे के दाग धब्बे और दानों की वजह से तो हर कोई परेशान है, क्या मर्द और क्या खवातीन। आज की वीडियो में हम आपको उन झुर्रियों और सूजन के लिए एक ऐसा नुस्खा और अमल बताएंगे। अगर आप इस नुस्खे को इस वजीफे के साथ इस्तेमाल कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह सिर्फ 3 दिन में आपकी झुर्रियां और सूजन खत्म हो जाएगी। और इसके अलावा जिन बहनों की आंखों के गिर्द हल्के हैं वो भी इस नुस्खे और वजीफे को जरूर आजमाएं, हल्के भी खत्म हो जाएंगे। बहुत ही लाजवाब वजीफा है और बहुत ही मुजर्रब वजीफा है। अगर आपके साथ ये मसला है तो इसको जरूर आजमाएं, वरना सदका जारिया की नीयत से वीडियो को शेयर कर दें ताकि जो लोग इन मसाइल की वजह से परेशान हैं उनके ये मसाइल दूर हो सकें। इस अमल और नुस्खे के हवाले से एक बहन की कारगुजारी भी आपके साथ शेयर की जाएगी। ये नुस्खा आपने कैसे तैयार करना है और ये वजीफा आपने कैसे इस्तेमाल करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, ये नुस्खा आंखों के गिर्द हल्कों, चेहरे के दाग धब्बों, दानों और जिल्द के हर तरह के मसाइल के लिए जादुई नुस्खा है। इस नुस्खे को तैयार करने का मुकम्मल तरीका भी आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आपको अपनी बहन की कारगुजारी सुनाना चाहता हूं जिसमें इस वजीफे का तस्करा भी है जो आपने इस नुस्खे पर करना है। इस बहन की कारगुजारी मुलाहिजा फरमाइए जो अपने मैसेज में यूं मुखातिब होती हैं। मोहतरम अस्सलाम वालेकुम, मेरा ताल्लुक लाहौर से है। मेरा लाहौर में एक बहुत बड़ा ब्यूटी पार्लर है। अल्हम्दुलिल्लाह पार्लर में जो बहनें आती हैं उनको अक्सर मैं आपके वज़ाइफ बताती हूँ और उनको बहुत फ़ायदे हासिल होते हैं। आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा और उसके साथ ऐसा वजीफ़ा बताना चाहती हूँ जो मैं चाहती हूँ कि आप अपने दर्स में लाजमी इसको सुनाएं ताकि मुझ नाचीज़ के लिए सदका जारिया का सबब बन सकें। ऐसे ख़वातीन और मर्द हजरात, नौजवान लड़के और लड़कियां जो चेहरे के हुस्न जमाल के लिए कई अद्वियात, मरहम, कॉस्मेटिक्स, केमिकल्स भरे लोशन और मेकअप कर कर के तंग आ गए हों, चेहरे को दिलकश बनाने के लिए लाखों करोड़ों रुपए खर्च कर चुके हों, चेहरे की जिल्द खराब हो गई हो, चेहरे पर दाग धब्बे, छाइयाँ, झुर्रियां, हर किस्म का नया पुराना एक्जिमा, चेहरे की नाजुक जिल्द पर बाजरा नुमा सफ़ेद दाने बन गए हों या पीप नुमा दाने निकल आए हों, चेहरे पर नीले दाग पड़ गए हों, चेहरे की जिल्द खुश्क होकर फट गई हो, चेहरे पर फालतू बाल उगाए हों, छिपाकी के दाग पड़ गए हों, चेहरे की जिल्द करख्त और खुरदरी हो गई हो, चेहरा बेरौनक हो गया हो। खास तौर पर नौजवान लड़के और लड़कियां इस मर्ज में ज्यादा मुब्तला होते हैं और इतनी परेशानी होती है कि कई स्टेरॉइड्स, कॉस्मेटिक्स और मरहमें लगाते हैं। इनसे बसा औकात आर्जी तौर पर फायदा भी हो जाता है, लेकिन जो ही वो इसके इस्तेमाल को छोड़ते हैं कील महासे और छाइयाँ दोबारा वापस आ जाती हैं और एहसास कमतरी का शिकार होकर अपना मुंह छुपाते हैं। ऐसे मायूस लड़के और लड़कियों के लिए ये नुस्खा है जिसका मुकम्मल तरीका आपको आगे चलकर बताया जाएगा। इस नुस्खे को तैयार करने के बाद इस पर 33 बार सूरह कौसर और 100 बार या मुसव्विर पढ़कर दम कर दें। फिर इस नुस्खे को इस्तेमाल करें। इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि चेहरे के दाग धब्बे, चेहरे के दाने और खासकर आंखों के नीचे बनने वाले सर्कल्स मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएंगे। ये अमल मैंने जिसको भी बताया उसको बहुत फायदा हासिल हुआ। आप यकीन मानिए 300 से जायद ऐसी बहनों की तादाद है जिनको मैंने ये नुस्खा खुद अपने हाथों से फी सबीलिल्लाह तैयार करके दिया और वो अब भी मुझे दुआएं देती हैं कि इस नुस्खे से उनको फायदे हासिल हुए। इस नुस्खे और वजीफे से हर तबके की खवातीन फ़ायदा उठा सकती हैं क्योंकि हर बहन आसानी से ये नुस्खा तैयार और इस्तेमाल करके अपने आप को जाजिब नज़र कर सकती हैं और खूबसूरत बन सकती हैं। मुझे बहुत सारी बहनों ने हदिया देने की कोशिश की, उन्होंने हज़ारों दुआएं दी कि हम चेहरे के मसाइल से परेशान थे, मुंह पर दाने, छाइयाँ और कील की वजह से खाविंद हमसे नफरत करने लगे।
محض اس وجہ سے نوبت طلاق تک پہنچ گئی، لیکن جب یہ نسخہ شروع کیا چہرے کے سارے مسائل ختم ہو گئے، خاوند کی نظر میں بھی خوبصورت دلکش ہو گئے۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ صدقہ جاریہ کی نیت سے اس نسخے کو لازمی آزمائیں، اس نسخے کو لازمی اپنے درس میں بیان کیجیے گا۔ آپ کی بہن ام حورین فاطمہ، لاہور۔ پیاری بہنوں، آپ نے ملاحظہ کیا کہ یہ نسخہ اور یہ وظیفہ کیسا باکمال اور لاجواب ہے، لہٰذا آپ نے اس نسخے کو اور اس وظیفے کو مس نہیں کرنا، اس کو لازمی آزمائیں۔ چلیے اب آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے اس نسخے کو کیسے تیار کرنا ہے اور کیسے استعمال کرنا ہے۔ اس نسخے کے طریقے کو آپ نے غور سے دیکھنا اور سمجھنا ہے اور مذکورہ نسخے کے ساتھ اس نسخے کو استعمال کرنا ہے۔ اس نسخے کو تیار کرنے کا طریقہ ملاحظہ فرما لیجیے۔ اس نسخے کو تیار کرنے کے لیے جو سب سے پہلی چیز آپ کو چاہیے ہے وہ ہے ویزلین۔ آپ نے ایک پیالے میں 2 چمچ ویزلین لینی ہے اور اس ویزلین میں آپ 1 چمچ ناریل کا تیل، کوکونٹ آئل شامل کر دیں۔ یاد رہے کہ ناریل کا تیل جھریوں کو بننے سے روکتا ہے اور جلد کو جلدی بوڑھا نہیں ہونے دیتا۔ اب اس میں ایک اور چیز جو شامل کرنی ہے وہ ہے شہد۔ 1 چمچ شہد ان چیزوں میں شامل کر دیں۔ شہد خالص اور قدرتی ہونا چاہیے۔ شہد بھی جلد کو جلدی بوڑھا نہیں ہونے دیتا اور جھریوں کو بھی دور کرتا ہے۔ یہ آنکھوں کی سوجن اور جھریوں کو ختم کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اگلی جو چیز اس نسخے میں شامل کرنی ہے وہ ہے زیتون کا تیل۔ 1 چمچ زیتون کا تیل اس نسخے میں شامل کریں۔ یاد رہے کہ زیتون کا تیل آنکھوں کے گرد موجود فائن لائنز کو ختم کرتا ہے اور جھریوں کو ختم کرنے میں بھی مددگار ہے۔ یہ تمام چیزیں آپ نے ایک پیالے میں لے لینی ہیں۔ جتنی مقدار آپ کو بتائی گئی ہیں اتنی ہی مقدار میں یہ چیزیں اس پیالے میں ڈالیں۔ یہ پیالہ یا باؤل شیشے کا ہو تو بہتر ہے، ورنہ اسٹیل وغیرہ کا لے لیں۔ اب اگلا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ کہ آپ نے ایک دیگچی میں پانی لینا ہے اور اس کو چولہے پر رکھ دینا ہے۔ پانی کے اندر اس پیالے کو رکھ دیں اور چولہا جلا دیں۔ گرم پانی کے اندر اس پیالے کو رکھیں اور ان چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کریں۔ جب اس کو پانی کی گرمائش ملے گی تو یہ چیزیں اچھی طرح سے مکس ہو جائیں گی۔ جب یہ چیزیں اچھی طرح سے مکس ہو جائیں تو اس پیالے کو نکال لیں اور اس کو ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں۔ جیسے ہی جیل ٹھنڈی ہو جائے تو آپ نے اس میں 1 چمچ ایلو ویرا جیل شامل کرنی ہے اور اس کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے۔ جیسے ہی یہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے گی تو آپ کا نسخہ تیار ہے۔ اس کریم یا جیل کو کسی چھوٹے جار میں سنبھال لیجئے۔ یہ آپ کا نسخہ ہے جس کو آپ نے اپنی آنکھوں کے گرد استعمال کرنا ہے۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، اب رہا سوال یہ کہ اس نسخے کو آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے۔ تو آپ نے ہر بار اپنی جلد پر یہ کریم لگانے سے پہلے اس پر مذکورہ وظیفہ پڑھ کر دم کرنا ہے اور پھر اپنے چہرے پر اور آنکھوں کے گرد اس کریم کو لگا کر 1-2 منٹ تک مساج کرنا ہے۔ روزانہ رات کو سونے سے پہلے اس نسخے کو استعمال کریں۔ یہ کریم خواتین بھی استعمال کریں اور صبح اٹھ کر منہ دھو لیں۔ مرد حضرات بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ چند ہی دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جلد سے جھریاں اور داغ دھبے انشاءاللہ دور ہو جائیں گے۔ ضرورت کے مطابق خود بھی اس نسخے کو بتلائے گئے وظیفے کے ساتھ ضرور آزمائیں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے ویڈیو کو شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ۔ پیارے بھائیو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔